रहबर शहीद हज़रत आयतुल्लाह ख़ामेनी की शहादत के बाद पहला मुशायरा है जो खाना फ़रहंग ईरान में मुनक़िद किया गया है। इसकी ख़ुसूसियत ये है कि ये बैनुल लिसानी है। पाकिस्तान की कौमी और इलाक़ाई ज़बानों में शुअरा यहाँ पे मौजूद हैं और उन्होंने अपना कलाम पेश किया है, जो ख़ुद इस बात की दलील है कि अब ये हक़ का नारा या इनकी शहादत के बाद जो एक शुजाअत का सबक था या दर्स था या बातिल के ख़िलाफ़ उठ खड़े होने का पैगाम था, अब वो किसी सरज़मीन, किसी ज़बान, किसी सरहद के अंदर तक महदूद नहीं है, बल्कि अब ये तमाम हर शख्स की ज़बान पर मौजूद है। और अगर आप देखें, कहा जाता था एक वक्त में जब ये इनक़लाब इस्लामी ईरान रूनमा हुआ था, कहा जाता था इनक़लाब इस्लामी ईरान कहा जाता था, जबकि इनक़लाब ईरान कहा जाता था, जबकि इसका असल पैगाम इस्लाम है, हक़ का पैगाम था। आज एक दफ़ा मैं समझती हूँ कि ये एक दफ़ा फिर से इनक़लाब इस्लामी ईरान एक दफ़ा से फिर पुरनूर हुआ और इस दफ़ा इसकी शुआएं इस कदर मौसर और इतनी तेज़ हैं कि इसे किसी भी सरहद से रोका नहीं जा पा रहा। और आज खाना फ़रहंग ने जिस तरह के आप देखते हैं, हमारे माशरे का हर शख्स, हर फ़र्द अपने जज्बात रखता है और वो सबकी हमदिली मौजूद है ईरान के अवाम के साथ, ईरान की शुजाअत के साथ, ईरान के अवाम की गैरतमंदी के साथ। अगर वो हर शख्स अपना पैगाम देना चाहता है, लेकिन जो शुआरा है, हमारा शायर तबका है, उनका क्योंकि अंदाज़ मुनफरिद है, तो उन्हें भी एक मौका फ़राहम किया गया कि उन्होंने जो जो अपने कलाम में इस मोहब्बत का, इस अक़ीदत का इज़हार किया है, ईरान की अवाम, उनकी लीडरशिप और उनके हक़ के साथ खड़े होने के लिए जो दाद देना चाहते थे या ख़राज तहसीन पेश करना चाहते थे, मैं समझती हूँ कि आज का प्रोग्राम उसके लिए एक बेहतरीन मौका है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने नंदा बुच्ची थी कि बस सुनो खाना फ़रहंग ईरान थी तो दा असे आलमी वरा के रहबर मिल्लत, रहबर कारवान हज़रत ख़ामेनी आई लोठी करे याद थी। ज़ाहिर ख़ामेनी के फ़िक्र फल से पहले सोते ना कौम से सुप्रीम लीडर असी कौम से गैरतमंद कौम से कि दुनिया यरा कि दा तागूती कुवत पारे रहते नहीं आ करे ऐसे कुफ्र ना करे हम वो लोई फिरगा तो अल्हम्दुलिल्लाह दा कौमिन सलाम पाने आइनो अगे उता दाखस नुकसामस वल्लाम दा कौम गैरतमंद का जिक सलूक तिना करे मिल्लत नाजिया और दा कौम सलाम के वके दोनों हीरो पैदा करे हज़रत ख़ामेनी अंबार तो आइनो उता करे ज़ाहिर ईरान शिकस्त कस्त नहीं कपक आइनो नन तिना करे आगे तिना माजी ठिकानक दुनके नूरी नसीर खान नूरी सके विरावी ना लश्कर उर्तवार सके वो मनून इस्लाम की जंग करे रहे चाहे मशद दिल्ली ये पता करने के हंदा वाला टाइनो दा आलमी जंग बस। लेकिन ईरान डटे और आरा के मिल्लत कारवान आरा के रहबर सके ख़ामेनी साहब वो करे इन अल्हम्दुलिल्लाह करे दुनिया थी पिन से इन अल्हम्दुलिल्लाह नंबर सुन दागड़ा नने फ़ख्रे ईरान से मोजिब कौम से ऐसे गैरती कौम से तो दा कौम करे शिकस्त कस्तरिंग का पक दादे अंते वो ना करे आज़म हमेशा पुख्तो मसुने दाना आज़म हमोद की लुम्मा राटिमा लोली एतिक चुनाई तना उड़पिक तो तेना कौमी तशख़ुस ना वालेट तेना मुल्क ना वफादारी ना वालेट वो दे लोली तिरिसा वो ना करे आज़म पुख्ता के आइनो ज़ाहिर अमो कौमना रहबर और अमोना कौमना रहबर कारवान ना वालेट करे दाड़े राखी मुशायरे मसक अराके तकरीर करें मुख्तलिफ ज़ुबानट उनकी तेना बिरावी से उठ बिरावी ना नुमाइंदगी की बस सुनुट तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह दा वफादार कौमत ना करे जानी माली फिक्री आर वालट करे ना नवार सलमान बना दे मौला कब मैं कहता यकीनन आज का ये जो तकरीब है खाना फ़रहंग ईरान ने यहाँ पर बर्पा की है वो इस बात की गम्माज़ है कि किसी भी माशरे में शोरा कराम एक मकाम रखते हैं। आज हम एक ऐसी हस्ती को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं कि जिन्होंने सर तो कटा दिया, सर झुकाया नहीं।
اور عالم اسلام کے اس وقت نمائندہ ترین ممالک میں سب سے اہم نام ایران کا ہے کہ جس نے دشمن کے سامنے سر اٹھا کر چلنے کا سلیقہ سکھایا ہے، اور آج دشمن اپنے گھٹنوں پر ہے۔ آج کی یہ تقریب جو خانہ فرہنگ ایران کے زیر اہتمام منعقد کی گئی ہے، اس میں بلوچستان بھر کے شعراء کرام مختلف زبانوں میں خامنہ کو راہبر کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور ہمارا ماننا ہے کہ ہمارے یہ الفاظ، ہمارا یہ خراج جو آج یہاں پیش کیا جا رہا ہے وہ کم ہے۔ یہ شخصیت ایک ایسی شخصیت تھی، ایسے رہبر تھے کہ جنہوں نے حسینی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اسلام کے علم کو بلند کیا اور یزیدی دربار میں جانے کے بجائے سر کٹانا مناسب سمجھا۔ سکھایا وہ خام نائی ہے، یزیدیت کو مٹایا وہ خام نائی ہے، ڈٹے رہے وہ زمانے کے سب خداؤں میں، ڈٹے رہے وہ زمانے کے سب خداؤں میں، مگر نہ سر کو جھکایا وہ خام نائی ہے۔ بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا بات کرنے کا۔ میرا نام شازیہ احمد لانگو ہے۔ میں آج یہاں رہبر ملت کی یاد میں جو ایک بین اللسانی مشاعرہ ہو رہا ہے، یہاں آج خانہ فرہنگ کی دعوت پہ شرکت کی، تو بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ملت کے رہبر نے جو قربانی دی، ملت کو یکجا کیا اس قربانی سے، تو ہمارے شہراء کو اس بات کا نہ صرف ادراک ہے، وہ اس قربانی کو، ان کی شہادت کے عظیم مرتبے کو، اس کے احساس نہ صرف کرتے ہیں، بلکہ وہ تمام حق و باطل کے مابین جو جنگ ہے اس وقت، جو آزمائش ہے امت پر، ان سب کی حساسیت سے بھی واقف ہے۔ تو اس حوالے سے جتنے شعراء کرام اپنا کلام پیش کر رہے ہیں، تو ایک طرح سے ایمان تازہ ہو رہا ہے اور رہبر کی یاد تازہ ہو رہی ہے ہمارے دل میں، جو کہ کبھی بھولنے والی نہیں ہے۔ ہر عید کوری تینا کریں یار لیکن اٹوار ندر ورسکنن مار کنن، اٹوار ندر ورسکنن مار کنن، شیر ند ریشن کلوکی کی نیندگی خلیفی سے دوشا دیان ننے، نیندگی خلیفی سے دوشا دیان ننے، آستون کی چنڈی ساتھنا سیامار کنن، نیندگی نسبت سنگتا کی نیندگی خلیفی سے دوشا دیان ننے، دراصل بہت سی شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کے بارے میں اپنے جذبات کے اظہار کے لیے آپ کو الفاظ نہیں مل رہے ہوتے ہیں، تو خامنائی صاحب کی شخصیت بھی ایک ایسی ہی شخصیت تھی۔ ہم نے لکھنے کی کوشش کی اور لکھا پڑھا بھی، لوگوں نے سراہا بھی الحمدللہ، لیکن ہم اگر خامنائی صاحب کے لیے بات کریں تو صرف اتنا ہی کہیں گے کہ بقول اقبال کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، اور بے شک خامنائی صاحب ایک دیدہ ور تھے۔ اگر ببارد ما مرد کارزاریم، در مور خون برانیم چون مرغ بابساریم، یعنی زرفیق براین خسر نخبول تو، یعنی زرفیق براین خسر نخبول تو، یعنی زرفیق براین خمول نخسر تو، یریش مایو پریود ننگ ننگ نو، یریش مایو پریود ننگ ننگ نو،